अलैका या रसूल सलाम अलैका या हबीब सलाम अलैका सलावतुल्लाह अलैका। सबसे गुजारिश है कि उलमा तशरीफ ला चुके हैं, आप थोड़ा सा रास्ता दें ताकि जुलूस जो है वो आगे बढ़ सके। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे रिसालत, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी, सैयदी मुर्शदी। गुलाम है, गुलाम है, गुलाम ये रसूल में जहान इश्क मुस्तफा, जहान इश्क मुस्तफा। खुदा करे कबूल हो हमारा इश्क मुस्तफा। हम अजमत रसूल के, हम अजमत रसूल के, हम रोज़ाए रसूल के, हम चादरे बतूल के, हम चादरे बतूल के, हम अजमत रसूल के। ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। नारे रिसालत, नारे रिसालत, सैयदी मुर्शिदी, सैयदी मुर्शिदी, सैयदी मुर्शिदी। जहां तक आवाज जा रही है सारे बोलो हाथ उठा के, सैयदी मुर्शिदी। गुलाम है, गुलाम है, गुलाम ये रसूल में जहान इश्क़ मुस्तफा, जहान इश्क़ मुस्तफा। ताजदार खत्म नबुव्वत, ताजदार खत्म नबुव्वत। हाथों को बुलंद करके जवाब देना भाई, ताजदार खत्म नबुव्वत। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, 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 लब्बैक लब्बैक। लब्बैक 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 या रसूल अल्लाह, लब्बैक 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 या रसूल। ताजदार खत्म नबुव्वत। भाई दूसरी रोड को छोड़ दो, दूसरी रोड को छोड़ दो, उस रोड की तरफ मत जाओ भाई, दूसरी रोड की तरफ मत जाओ। ताजदार खत्म नबुव्वत आमद मुस्तफा, आमद मुस्तफा, आमद मुस्तफा। मरहबा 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 मरहबा, आमद मुस्तफा। मरहबा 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 मरहबा। सरकार की आमद, सरकार की आमद, सरदार की आमद, सरदार की आमद, सहने की आमद, सहने की आमद, प्यारे की आमद, ताहा की आमद, यासीन की आमद, यासीन की आमद, मुज़म्मिल की आमद, मुद्दस्सिर की आमद। सैयदी मुर्शिदी, सैयदी मुर्शिदी, सैयदी मुर्शिदी। जहान इश्क़ मुस्तफा, जहान इश्क़ मुस्तफा। गुलामी के रसूल में, गुलामी के रसूल में, गुलामी के रसूल में।
غلامی رسول میں، غلامی رسول میں، جہان عشق مصطفیٰ، جہان عشق مصطفیٰ، جہان عشق مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ. ہاتھوں کو بلند کر کے جھنڈے لہرا کر بولا بھائی، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، تاجدار ختم نبوت. دونوں ہاتھ بلند کر کے، میرے تو دونوں ہاتھ بلند کر کے بولو، تاجدار ختم، تاجدار ختم نبوت، تاجدار ختم نبوت. لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ، لبیک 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 یا رسول اللہ. آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ، آمد مصطفیٰ. دنیا کے انسان شرک و بدعت کرتے تھے، رب کے علماء کو آگے آنے دیں، علماء کو آگے آنے رکھیں، ان کو بھی آنے دیں. انسان شرک و بدعت کرتے تھے، رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے. ہیں تھرائے میرے نبی ہے، جب آئے کہنے لگی مخلوق خدا. عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے، وہ جو بلال حبشی ہے، سرورزی کا پیارا ہے. دنیا کے ہر عاشق کی آنکھوں کا وہ تارا ہے. ظلم ہوئے کتنے اس پر، سینے پر رکھا پتھر، لب پر پھر بھی جاری تھا لا الہ. صلی اللہ لا الہ الا اللہ. اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی. میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. اپنی بہن سے بولے عمر، یہ تو بتا کیا کرتی تھی. میرے آنے سے پہلے کیا چھپ کے پڑھتی تھی. بہن نے جب قرآن پڑھا، سن کے کلام پاک خدا، دل یہ عمر کا بول اٹھا لا
انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت کرتے تھے رب کے تھے بندے پھر بھی بت کی عبادت کرتے تھے دنیا کے انسان سبھی شرک و بدعت ان جلوس کا ان میلاد کا مقصد کسی کا دل دکھانا